बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, आज 8 फरवरी है, यौम स्याह मनाया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पूरे मुल्क के अंदर, और पूरे मुल्क के अंदर क्रैकडाउन किया जा रहा है हुकूमत की तरफ से। अच्छा, क्रैकडाउन करने वाले ये वो लोग हैं जिनका ये दावा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत बनाने की ऑफ़र की गई थी। शुरू ये से करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो कह रहे हैं कि बिला वजह ऐसे एहतजाज कर रहे हैं। जब इनके पास ऑफ़र गई कि आप 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के बाद गवर्नमेंट बना लें, तो इन्होंने गवर्नमेंट क्यों नहीं बनाई? अगर ये आज हुकूमत के अंदर होते तो 45 और 47 का रोना ना रो रहे होते, मुल्क के अंदर सरमायाकारी को नुकसान ना पहुंचा रहे होते, जगह जगह पर सड़कें ना बंद कर रहे होते और फसाइयत का ये मामला ना हुआ होता। आज हर बंदा अपनी नुक्कड़ पे खड़ा होकर अपना काम कर रहा होता। लेकिन सारे बिगाड़ की असल वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, क्योंकि इनको जो ऑफ़र की गई इन्होंने उस ऑफ़र को कबूल नहीं किया। अच्छा, इस ऑफ़र के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आम आवाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब जो हैं वो कॉम्प्रोमाइज़ के लिए तैयार नहीं थे, और सबसे बढ़कर ये कि आवाम इसके लिए तैयार नहीं थी। 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन हुआ और ऐसा लग रहा था कि सब बेहतरीन चल रहा है। फिर 8 से 9 की दरमियानी जो शब थी उसके अंदर डाका पड़ा, और डाके के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सारा वोट जो है वो चूहों की तरह कुतर दिया गया, खा लिया गया, और खा के जो है ना वो डकार किसी और की प्लेट की तरफ मारे गए। और पता चला कि जी सुबह उठे तो पता चला पीटीआई हार गई है, कोई और जीत गया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बताया गया कि जी गवर्नमेंट बनाने की फिर ऑफ़र की गई। इन्होंने बहुत ज़्यादा शोर मचाया, पूरे पाकिस्तान के अंदर शोर मचाया। इन्होंने कहा कि ठीक है जी, हम आपको गवर्नमेंट बना देते हैं। मगर इस गवर्नमेंट के ऊपर बहुत बड़ा इनकार क्यों किया गया, उसकी कई वजूहात हैं जो मैं आपको बयान करती हूँ। सबसे पहला जो एक नुक्ता था कि हुकूमत क्यों नहीं कबूल की गई पीटीआई की तरफ से, उसकी वजह यह थी कि पीटीआई को जो ऑफ़र की गई उसके अंदर माइनस इमरान खान साहब का फार्मूला लगा कर उन्हें कहा गया कि 8 फरवरी के बाद ये जो हुकूमत बनने जा रही है, हम ये हुकूमत आपको दे देते हैं, मगर उसमें इमरान खान साहब का माइनस होगा। और इस ऑफ़र को देखते ही नाकाबिले कबूल कह दिया गया, यानी कि कबूल नहीं थी। दूसरी बड़ी बात यह है कि इसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसने 2/3 मेजॉरिटी हासिल की, उसमें उन्हें कहा गया कि आपको एक इत्तेहादी हुकूमत बनानी पड़ेगी। इसके ऊपर भी बहुत बड़ा इनकार है जो कि इमरान खान साहब ने कर दिया, क्योंकि इमरान खान साहब जो हैं वो कहते हैं ना, दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। 2018 में इमरान खान साहब को काम करने के अंदर जो सबसे बड़ी रुकावटें थी वो यही थी कि उनके साथ इत्तेहादी हुकूमत थी, और इमरान खान साहब को कोई भी फैसला लेते हुए उन इत्तेहादी हुकूमत के लोगों को भी देखना पड़ता था। तो इमरान खान साहब ने बेसिकली बैसाखियों के ऊपर हुकूमत लेने से साफ इनकार कर दिया। तीसरी बड़ी ये चीज़ कि ये जो हुकूमत होती, अगर इत्तेहादी हुकूमत भी होती तो ये एक मैनेज हुकूमत होती, और इमरान खान साहब जो हैं वो इसके लिए राज़ी नहीं थे कि 2/3 मेजॉरिटी से ज़्यादा वोट हमें पड़ा है तो एक मैनेज किस्म की गवर्नमेंट को हम क्यों लेंगे, इसके ऊपर इनकार हुआ। फिर चौथी बड़ी ये चीज़ थी कि इमरान खान साहब का जो सबसे बड़ा मौक़िफ़ है कि इदारे अपनी हद के अंदर रहेंगे, सियासतदान अपनी हद के अंदर रहेंगे, और जो बेसिकली मुदाखलत का अंसर है वो ख़त्म होना चाहिए। अब अगर इमरान खान साहब ये हुकूमत कबूल करवा देते कि ठीक है पीटीआई अपनी गवर्नमेंट बना ले, तो इसमें मुदाखलत मौजूद होती, जिसके ऊपर बहुत बड़ा इनकार इमरान खान साहब का था। फिर जो एक पाँचवीं बड़ी चीज़ थी वो यही थी कि इमरान खान साहब ने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत हम इसलिए कबूल नहीं कर रहे, माइनस फार्मूला जो है वो पब्लिक कबूल नहीं करेगी, तो ये कैसे मुमकिन है कि इतना भारी मैंडेट हमें मिला हो और वो चोरी हो जाए, फिर आप हमें अपने मुताबिक तोड़ मरोड़ के ऑफर्स फराहम करें। तो इसके इमरान खान साहब की तरफ से और पीटीआई की तरफ से बहुत बड़ा इनकार इसके ऊपर किया गया कि हम जो है वो हुकूमत कबूल नहीं करेंगे जब तक कि इस सच को सामने ना लाया जा सके कि 45 और 47 का मामला कैसे बना, कैसे बहुत बड़ी तादाद में जो पोलिंग स्टेशंस बनाए गए थे उसके अंदर लोग घुसे और तमाम अमले को बाहर निकाला, यरगमाल बनाए गए, अपनी मर्ज़ी का नतीजा वहाँ पर तब्दील किया गया। जब तक अवाम के अंदर ये चीज़ बावर नहीं हो जाती, इमरान खान साहब ने कहा मैं हुकूमत नहीं लूँगा। और जिन लोगों का ख्याल है ना कि इमरान खान साहब इक़्तिदार के भूखे हैं, अगर इमरान खान इक़्तिदार का भूखा होता तो फिर 2024 के इंतखाब के बाद जब उन्हें ऑफ़र कराएगी उनकी पार्टी को, तो वो इस ऑफ़र को अवेल कर लेते, इस ऑफ़र को कबूल करते, और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसी तरह से इत्तेहादी हुकूमत की बैसाखियों के ऊपर हुकूमत के अंदर होती। बहुत सारी और चीज़ें हैं जो काउंट करवाई जा सकती हैं, जिसमें आपको पता चलेगा, वाज़े होगा कि पीटीआई ने या इमरान खान साहब ने जो है वो हुकूमत को क्यों नहीं कबूल किया गया। ये मैं नहीं कह रही, एक तो इसकी तस्दीक जो है वो की जा रही है गवर्नमेंट के लोगों की तरफ से, और दूसरी बात ये है कि इसके अंदर आप लोगों ने याद रखना है कि पतन की रिपोर्ट तकरीबन 24 घंटे पहले आई है,
اور پتن یہ ایک ایسی تنظیم ہے جو کہ الیکشن کے معاملات کو دیکھتی ہے، انتخاب کے معاملات کو دیکھتی ہے، اور اس نے بتایا ہے کہ 2024 میں 1 2 یا 10 نئے طریقے نہیں اپنائے گا، 64 نئے طریقوں سے ہیرا پھیریاں کی گئی ہیں، وارداتیں ڈالی گئی ہیں۔ تو یہ تو کلیئر ہو گیا کہ پی ٹی آئی نے گورنمنٹ کی جو آفر تھی اس کو ٹھکرایا کیوں۔ دوسری بڑی بات یہ ہے کہ آج پورے ملک میں احتجاج ہو رہا ہے، پورے ملک میں لوگ نکلے ہوئے ہیں اور ثوابی جلسہ ہونے سے پہلے کامیاب ہو گیا ہے۔ اس کی سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ عوام کا سمندر ہے جو ٹھاٹھے مارتا ہوا ثوابی جلسے میں پہنچنے کے لیے روانہ ہو چکا ہوا ہے، جگہ جگہ سے ریلیاں نکل رہی ہیں اور فسطائیت کا یہ عالم ہے کہ گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں۔ اب گورنمنٹ اور خاص طور پہ خواجہ آصف نے کہا ہے کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے ثوابی میں جلسہ کر رہی ہے، ہمت ہے تو سندھ میں کریں، بلوچستان میں کریں، پنجاب میں کریں، اور ان 3 صوبوں میں آپ کا سب سے بڑا دعویٰ ہے کہ یہاں پر آپ لوگوں کے خلاف جو ہے وہ الیکشن ریگڈ کیا گیا، آپ لوگوں کا ووٹ چوری کیا گیا، مینڈیٹ چوری ہوا۔ پنجاب میں جو پنجاب حکومت ہے وہ انہیں گھسنے نہیں دے رہی اور جلسے کی اجازت نہیں مل رہی، پرامن طریقے سے جلسہ کرنا چاہتے ہیں، اس کے خلاف فسطائیت کی جا رہی ہے۔ سندھ کے اندر جس طرح سے حلیم عادل شیخ اٹھا اور جس طرح سے معاملات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے وہاں بھی فسطائیت کرم ہے۔ بلوچستان کی اگر بات ہے تو ہرنائی میں ابھی کچھ دن پہلے ہرنائی کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے جلسہ کیا، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ 144 کا نفاذ ہونے کے باوجود پبلک ایسے نکلے گی، اور پبلک عمران خان کے لیے نکلی۔ اور آج بھی جو لوگ 8 فروری میں یوم سیاہ منا رہے ہیں نا، وہ عمران خان کی محبت میں منا رہے ہیں کہ وہ ایک شخص ہے جو آج بھی ان کے ووٹ کے لیے کھڑا ہے۔ اور بے شرمی کی انتہا یہ ہے کہ جس طرح سے احتجاج ہو رہا ہے اس سے کہیں زیادہ برے اور بھونڈے طریقے سے گرفتاریاں کی جا رہی ہیں اور بھیڑ بکریوں کی طرح اٹھا اٹھا کے پھینکا جا رہا ہے وینوں کے اندر۔ جو سب سے ایک ایگزامپل ہے آپ کے سامنے، وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ شاہ محمود قریشی کے صاحبزادی ہیں مہر بانو قریشی، جو آج نکلی ہیں احتجاج کے لیے، اور جاوید ہاشمی اور قریشی صاحب کا جو ہے نا وہ بڑا ویر رہا ہے الیکشن کے معاملات کے اوپر، ایک دوسرے کے خلاف رہے ہیں، لیکن عوام نے اور ووٹ کی طاقت نے ان دونوں مخالفین کو ایک ساتھ کیا۔ ہوا یہ کہ مہر بانو قریشی جب احتجاج کے لیے نکلی اور جاوید ہاشمی کے داماد ہیں زاہد بہار صاحب وہ بھی نکلے، تو پولیس نے ان کو گرفتار کیا، اور گرفتار کر کے بے شرمی اتنی ہے کہ مردوں کی ایک وین ہے، مردوں کو بھرا گیا ہے وہاں پہ کہ مطلب پاؤں رکھنے کی جگہ نظر نہیں آتی جہاں پہ ان کو گرفتار کر کے جس طرح سے وین میں لے جایا جا رہا ہے، اور اس پوری وین کے اندر جو صرف ایک خاتون ہے اس کا نام مہر بانو قریشی ہے۔ مہر بانو قریشی صرف ایک خاتون ہے جو اس پریزنر وین کے اندر ہے، جس بھی وہیکل کے اندر ان کو لے جایا جا رہا ہے، اور نہایت تیز رفتاری کے ساتھ ٹوٹے پھوٹے ہوئے راستوں سے لے کر جایا جا رہا ہے تاکہ جھٹکے لگیں، ایک دوسرے کے اوپر لوگ گریں اور کوئی بھی اس کے نتیجے میں جو ہے وہ کوشش کی جائے۔ میں اس سے زیادہ کچھ کہنا نہیں چاہتی، یہ بے شرمی کی انتہا ہے۔ اور اس ویڈیو میں جو مہر بانو قریشی ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ سارے تھانے جو ہماری حدود کے اندر آتے ہیں وہ سارے کے سارے جو تھانے ہیں وہ پیچھے رہ گئے ہیں، اور یہ لوگ ہمیں نہ جانے کہاں پر لے کر جا رہے ہیں۔ یہ شرم کی انتہا ہے، ماؤں بیٹیوں کی عزتیں تک آپ کھینچ رہے ہیں، ان کے سروں سے دوپٹے چادریں آپ نے کھینچ لی ہیں، اور ہماری مائیں بہنیں عورتیں جو ہیں وہ اس وقت جیلوں کے اندر سڑ رہی ہیں، اور کہنے کو یہ جمہوری حکومت ہے مگر یہاں پر اپنے ووٹ کے لیے جو احتجاج کا حق استعمال کرنا چاہتی ہے پی ٹی آئی یا عوام نکلنا چاہتے ہیں ان کے اوپر فسطائیت کی جا رہی ہے، مارا جا رہا ہے، تشدد کیا جا رہا ہے، ریلیوں کے راستے روکے جا رہے ہیں، پرامن طریقے سے بھی نکلنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں دی گئی۔ یہ میں آپ کو بتا رہی ابھی کچھ دیر میں سارے ویڈیوز آئیں گے ثوابی جلسے کے، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی بڑی تعداد میں عوام نکلے ہیں، اور آج یادگار دن بھی ہے مگر سیاہ دن بھی ہے، اور اس دن کو سیاہی کے طور پر لکھا بھی جائے گا اور اس کو سیلیبریٹ بھی آج کیا جا رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔